जो महराज साहब मलिक को गाड़ी के ऊपर सवालात उठा रहे हैं, वो गाड़ी मैंने खुद उसको दी है, क्योंकि वो एक गरीब तबके से ताल्लुक रखता है और हर नौजवान और हर बुजुर्ग, हर इंसान का वो सोचता है। इसलिए मैंने उसको वो अपने इससे गाड़ी उसको बिल्कुल गिफ्ट की है। जिस इंसान को भी ये जानना होगा कि ये गाड़ी किसकी है, क्या है, वो मुझसे बात करें। वो मैंने दी है गाड़ी, गाड़ी के ऊपर उसके ऊपर कोई सवालात नहीं उठाए जाए, पैसे भी दे देंगे, उसके साथ पूरी मदद करेंगे जो भी उसको लगेगा, क्योंकि ये जितने भी बड़े बड़े इस वक्त इलेक्शन में उठे ये सब पैसे वाले हैं, इनके पास सब 2 नंबर का पैसा है। उसके पास कुछ नहीं, वो एक गरीब का बेटा है, उसके पास सिर्फ चलने की सिवाय कुछ नहीं है, पैदल चलने के बगैर उसके पास कुछ नहीं है। आप पूरी आवाम को उसकी मदद करनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा शकील, आप देख रहे हैं द चनाब टाइम्स। नाज़रीन किराम, इस वक्त सियासी माहौल जम्मू कश्मीर के गलियारों में गर्म है और सियासतदान जो है अपने अपने प्रोग्राम रिलीज के साथ साथ हर इलाके के अंदर जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, आप बाखूबी देखते हैं कि इस वक्त अगर देखा जाए खिताई चनाब की अगर मैं बात करूं तो खिताई चनाब में सियासतदान जो है अपने अपने किस्मत आजमा रहे हैं। और वहीं अगर मैं खिताई चनाब के डोडा ईस्ट से शुरू करूं तो डोडा ईस्ट में नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, बीजेपी का मुकाबला चल रहा है। वहीं अगर हम भद्रवा कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें तो कांग्रेस, बीजेपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस का मुकाबला काफी जोरों में देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम जो है किश्तवाड़ की बात करें तो किश्तवाड़ के अंदर नेशनल कॉन्फ्रेंस, बीजेपी और पीडीपी का मुकाबला देखने को मिल रहा है। इंटरवाल की अगर बात करें तो इंडिपेंडेंट कांग्रेस मुकाबला देखने को मिल रहा है। और वहीं हम बात करें पार्डर की तो बीजेपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस का मुकाबला जो है काफी जोरों में देखने को मिल रहा है। नाज़रीन किराम, अगर डोडा वेस्ट की बात करें तो वहां पर बीजेपी और कांग्रेस का आमना सामना काफी मजबूत दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम डोडा की बात करें तो डोडा में मुकाबले में काफी मजबूत खिलाड़ी नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें नेशनल कॉन्फ्रेंस के खालिद सोहरवर्दी साहब हैं, अगर डीपीएपी की बात करें तो मजीद वानी साहब हैं, आम आदमी की बात करें तो महराज मलिक है, कांग्रेस की बात करें तो रियाज साहब है। लेकिन अगर देखा जाए तो सवालात आज अपोजिशन सबसे ज्यादा सवालात महराज दिन मलिक जो आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार हैं उन पे उठाए जा रहे हैं। बहरहाल इस सब पर मेरे साथ बात करने के लिए इस वक्त तहसील कारा से ताल्लुक रखने वाले एक जानी मानी शख्सियत और पेशे से कॉन्ट्रैक्टर जावेद साहब मागरे जुड़े हुए हैं। ये अपने तासुरात महराज मलिक के हवाले से आम लोगों के सामने, व्यूअर्स के सामने रखना चाहते हैं और कारा की आम के सामने रखना चाहते हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे आखिर ये क्या कुछ कहेंगे। सर, सबसे पहले आपका खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया आपकी चैनल का। सर, आपसे मैं जानना चाहता हूं क्या कुछ तासुरात जो है आप महराज दिन मलिक के हवाले से रखना चाहते हैं। महराज दिन मलिक एक नौजवान युवा है और उसको हम पूरी सपोर्ट कर रहे हैं। जो हमारी आवाम या क्या कहते हैं, जितनी भी जो हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी है उसके अंदर जितने भी सवाल उसके ऊपर उठाए जा रहे हैं वो सब बेबुनियाद और गलत हैं। पहले हर सवाल का इंसान को तहकीकात करनी चाहिए कि ये सवालात जायज है कि नाजायज है। बात रही बात जो महराज साहब मलिक को गाड़ी के ऊपर सवालात उठा रहे हैं, वो गाड़ी मैंने खुद उसको दी है, क्योंकि वो एक गरीब तबके से ताल्लुक रखता है और हर नौजवान और हर बुजुर्ग, हर इंसान का वो सोचता है। इसलिए मैंने उसको वो अपने इससे गाड़ी उसको बिल्कुल गिफ्ट की है। जिस इंसान को भी ये जानना होगा कि ये गाड़ी किसकी है, क्या है, वो मुझसे बात करें। वो मैंने दी है गाड़ी, गाड़ी के ऊपर उसके ऊपर कोई सवालात नहीं उठाए जाए, क्योंकि वो हर इंसान का सोचता है और हर इंसान के आगे होता है। वो नौजवान है और हम सब उसको सपोर्ट इस वक्त कर रहे हैं महराज दिन मलिक साहब को। जी, आप जावेद साहब, आप फार्चूनर की बात कर रहे हैं। फार्चूनर पे जो है काफी सवालात उठाए जा रहे हैं कि फार्चूनर किसी कॉन्ट्रैक्टर ने रिश्वत में दी है उसको, ये कहां से लाई उसने, आप उसकी बात कर रहे हैं। तो आज आप पहली बार मैं देख रहा हूं आपको मीडिया के सामने आना पड़ा, तो क्या लग रहा है आपको, कैसा आपको ये महसूस हो रहा है इसमें? ये तो सब लोग मुझे जानते हैं, मैं न किसी को रिश्वत देता हूं, न रिश्वत देके कोई काम कराता हूं, न मैंने जिंदगी में कभी रिश्वत देके काम कराए हैं।
یہ میرا ایک زندگی کا اصول ہے، نہ ہم دیتے ہیں کسی کو رشوت، نہ ہم کسی سے لیتے ہیں کچھ. میں نے بالکل اپنی خوشی سے اس کو گاڑی گفٹ کی ہے، اپنی خوشی سے. اس کے پاس گاڑیاں نہیں تھی، میں نے اس کو اپنی گاڑی اٹھا کر دی. میں نے کہا لے جا میری گاڑی کو، جا اٹھو آپ. باقی جو بھی اس کے ساتھ سوالات کرتا ہے وہ مجھ سے پہلے بات کرے کہ یہ گاڑی کیوں آپ نے دی. میں اس کو خود بتاؤں گا کہ میں نے کیوں دی ہے. لوگوں کے کہنے سے نہیں ہوتا ہے. اگر کوئی انسان کسی کی مدد کرتا وہ دل سے کرتا، وہ ایسے نہیں کرتا کہ وہ لالچ اپنے لالچ سے. ہم نے اس سے کیا لینا تھا؟ ہاں، ہم نے اس کو اپنی طرف سے گفٹ کی ہے وہ گاڑی. یہ لوگوں کے بالکل غلط خیالات ہیں کہ اس کو ایسے بدنام کر رہے ہیں. یہ لوگوں کی سازش سے اس کو بدنام کرنے کی. جی جاوید صاحب، آپ سے میں جاننا چاہتا ہوں، ایک سوال ہے میرے دماغ میں کہ بہت سارے اور بھی سیاستدان تھے، لیکن آپ نے مہراج کو ہی سپورٹ کیوں کیا؟ کیا لگا اس میں آپ کو؟ وہ ایک نوجوان یوگا ہے. وہ اس وقت ہم نے ہماری تاثیر مطلب پورے بھریسہ سے وہی ایک لڑکا ہے جس کو ہم اچھی طرح جانتے ہیں. وہ کبھی غلط کسی انسان کے ساتھ کرتا نہیں ہے. وہ اچھا ہے، اس لیے ہم نے اس کو سپورٹ کی ہے. اور پورے تہ دل سے ہم اس کو سپورٹ کریں گے. ایسا نہیں کہ منہ سے بولیں گے، پورے تہ دل سے اس کے ساتھ ہیں ہم. جتنے بھی ہمارے نوجوان اس وقت ہیں وہ سب اس کے ساتھ ہیں. نوجوان، بوڑھے، بزرگ جو بھی ہیں، ہمارے ماتائیں بہنیں جو بھی ہیں، وہ سب اس کے ساتھ ہیں اس وقت. پورے سپورٹ میں مال و جان کے ساتھ ہیں. مطلب ہم اس کو پیسے بھی دے دیں گے، اس کے ساتھ پوری مدد کریں گے جو بھی اس کو لگے گا. کیونکہ یہ جتنے بھی بڑے بڑے اس وقت الیکشن میں اٹھے ہیں، یہ سب پیسے والے ہیں. ان کے پاس سب 2 نمبر کا پیسہ ہے. اس کے پاس کچھ نہیں. وہ ایک غریب کا بیٹا ہے. اس کے پاس صرف چلنے کی سوائے کچھ نہیں ہے. پیدل چلنے کے بغیر اس کے پاس کچھ نہیں ہے. آپ پوری عوام کو اس کی مدد کرنی چاہیے. جاوید صاحب، آخر پہ آپ تمام ڈوڈا کانسٹیٹوینسی کے عوام کے لیے کچھ میسج دینا چاہیں گے؟ میرا میسج یہی ہے، پوری مہراج الدین ملک کی مدد کریں اور اس کو سپورٹ کریں اور اس کو ووٹ دے دیں. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. سادات کرام، یہ ہمارے ساتھ کہارا سے تعلق رکھنے والے ایک جانی مانی ہستی جو ہے، کنٹریکٹ پیشے سے کنٹریکٹر ہے، جاوید صاحب ماگرے، جنہوں نے آپ نے ان کی زبانی سنا کہ فارچونر کو لے کے پہلا سوال ہم نے جب فارچونر مہراج الدین ملک کے پاس آئی تھی تو ہم نے سوال کیا تھا اس سے کہ فارچونر آپ کے پاس کہاں سے آئی، اور اس کا جواب انہوں نے وہیں پہ دیا تھا. بہرحال ناظرین کرام، جب یہ سوال بڑھتا گیا، یہ پھیلتا گیا، ہر جگہ اس سے سوالات پوچھے جانے لگے فارچونر کو لے کے، تو آج جو ہے ہمارے ساتھ رابطہ جاوید صاحب ماگرے نے کیا. انہوں نے کہا کہ میں فارچونر کے حوالے سے جن لوگوں کے اندر کنفیوژن ہے، جن لوگوں کے اندر جو ہے اس چیز کا شک ہے، میں شک دور کرنا چاہتا ہوں. اور آج یہ براہ راست آپ کے سامنے آئے اور پہلی بار انہوں نے میڈیا کے سامنے یہ پہلی بار جو ہے میڈیا کے سامنے آئے اور مہراج ملک کے تاثرات کے حوالے سے تاثرات آپ کے سامنے رکھے. اور ان کا کہنا ہے کہ مہراج ملک کو جو فارچونر گفٹ دی ہے وہ میں نے دی ہے، وہ اس لیے دی ہے کہ وہ ایک غریب طبقے سے تعلق رکھتا ہے، غریب خاندان سے تعلق رکھتا ہے، اور وہ نوجوانوں کی، بزرگوں کی اور مظلوم کی آواز اٹھاتا ہے، اور ہم اس کے ساتھ دل و جان سے ہے، یہ ان کا کہنا ہے. بہرحال ناظرین کرام، اگر میں آپ کو بتاؤں جس طرح سے ہم سروے میں ہے، ہماری ٹیم، پوری چناب ٹائم کی ٹیم ہر پارٹی کے پروگرامز کو کور کرتی ہے، ہر پارٹی کے ریلیز کو کور کرتی ہے، کہاں پہ پروگرام ہو رہے ہیں. اگر میں ڈوڈا ایسٹ سے ہی بات کروں تو ڈوڈا ایسٹ میں تمام لیڈر جو ہیں ان کے ساتھ بھی لوگ کافی جڑے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن اگر میں اس وقت لیڈنگ کی بات کروں تو مہراج الدین ملک کافی آگے ہے ڈوڈا ایسٹ سے. اگر بھدروا کی میں بات کروں تو بھدروا میں جس طرح سے کانگریس، نیشنل کانفرنس اور بی جے پی، لیکن وہاں پر دلیپ سنگھ پریہار جو ہے کافی آگے دیکھنے کو مل رہے ہیں. اس کے بعد اگر میں ڈوڈا ویسٹ کی بات کروں تو وہاں مقابلہ شکتی راج پریہار اور کانگریس کے کینڈیڈیٹ جو ہیں پردیپ بھگت جو ہے، وہاں ان کے بیچ میں مقابلہ دیکھنے کو مل رہا ہے، لیکن وہاں پر کہیں نہ کہیں پلڑا جو ہے شکتی پریہار کا باہری دیکھنے کو مل رہا ہے. اگر وہیں ہم جو ہے کشتواڑ کی بات کریں تو کشتواڑ کے اندر بی جے پی ورسز نیشنل کانفرنس ہو رہا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں پلڑا جو ہے نیشنل کانفرنس کا باہری دیکھنے کو مل رہا ہے. اگر وہیں اندروال کی بات کریں تو وہاں پر جو ہے جی ایم سروڑی، پیارے لال اور کانگریس کے کینڈیڈیٹ جو ہیں شیخ ظفر اللہ، وہاں پر جو ہے کافی محنت کر رہے ہیں، اور کہیں نہ کہیں بی جے پی بھی ان کا پیچھا بہت بہترین طریقے سے کر رہی ہے. اگر وہیں ہم بارڈر کی بات کریں تو وہاں کا مقابلہ جو ہے نیشنل کانفرنس اور
बीजेपी के बीच में देखने को मिल रहा है। और कहीं ना कहीं इस वक्त अगर देखा जाए तो बीजेपी का पलड़ा वहां पर भारी देखने को मिल रहा है। बारह नाज़रीन किराम, इस वक्त जो है प्रधानमंत्री डोडा में आज आने वाले हैं। वो वहां पर जो है खिताब करेंगे और उसके बाद वही जो है होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो है अमित शाह किश्तवाड़ में खिताब करेंगे, जो है किश्तवाड़ में आने वाले हैं। उसके साथ साथ तमाम आपने देखा कि कल जो है इमरान प्रतापगढ़ी साहब कांग्रेस की जो है कांग्रेस के एक बहुत बड़े चेहरे हैं, वो उन्होंने काहरा में खिताब किया। उसके साथ साथ उमर अब्दुल्ला मियां अल्ताफ ने भी उससे पहले काहरा में खिताब किया। और आने वाले वक्त में और भी जो है दूसरी पार्टियों के चेहरे भी देखने को मिलेंगे जो स्टार कैंपेनर हैं वो खित्ता चनाब के। और मैं खास करके तहसील काहरा की बात करूं तो काहरा जो है एक पॉलिटिकल हब बना है, सियासतदानों का हब बन रहा है। बहरहाल आने वाले वक्त में क्या कुछ तब्दीलियां मिलेंगी, कौन जीतेगा ये फैसला जनता करेगी, कौन आगे बढ़ेगा वो फैसला जनता करेगी, किसके जो है सर पे सेहरा जनता पहनाएगी वो अवाम का फैसला होगा, वो अवाम का वोट होगा। लेकिन अवाम को आज अपनी तरक्की के हवाले से, अपने फ्यूचर के हवाले से, अपने जो है बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से, अपने इलाके की डेवलपमेंट के हवाले से वोट करना चाहे और बिना डर के, बिना मजहब व मिल्लत के वोट करना चाहे, क्योंकि वोट ही एक ऐसी ताकत है जो हमारे मुल्क के मुस्तकबिल को बदल सकता है, जो मुल्क में तब्दीली ला सकता है। बहरहाल नाज़रीन किराम, इसी तरह की मजीद अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहें। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफ़िज़।